तफसीली बातें होगी, ये 2-3 मिनट में बात करूंगा। फोकस होगा जो आज सजाएं दी गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। निसार में तेरी गलियों के ए वतन, जहां चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जान बचा के चले। 11 अगस्त वो दिन जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐलान किया कि पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों का मुल्क नहीं बल्कि ये दुनिया अक़वाम के तमाम मजलूमों के लिए एक अमन का घर होगा। 11 अगस्त का दिन जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऐलान किया कि मुल्क बेशक इस्लामी है, लेकिन यहां हिंदू को, यहां सिख को, यहां मसीही को, यहां किसी भी नॉन मुस्लिम को उतना ही जीने का हक है जितना किसी मुसलमान को हक है। लेकिन अफसोस की बात है कि आज 11 अगस्त के दिन जिन्ना के फलसफे का कत्ल हुआ। मैं बतौर वकील ये कह रहा हूं, मुझे अफसोस होता है कि बैरिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना जिन उसूलों के लिए खड़े थे, आज पाकिस्तान की अदलिया ने उन उसूलों का कत्ल कर दिया। आज का जो फैसला आया है जिसमें सेनेटर एजाज जोई साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, फॉर्मर गवर्नर उमर चीमा, जिसको मैं पंजाब का शेर दिल बेटा कहता हूं, जिस तरह उस आदमी ने, वो एक वर्कर, वो एक मेहनती शख्स, वो एक नजरियाती आदमी जो 30 साल से इमरान खान के साथ खड़ा था, कभी ओहदा नहीं मांगा, और जब वो खड़ा हुआ उसने सिर्फ 4 महीने के अंदर साबित कर दिया कि 10-10 साल, 5-5 साल गवर्नर ही नहीं चाहिए। एक शेर दिल शख्स, एक बाहिम्मत शख्स, एक ईमानदार शख्स, एक नजरियाती शख्स जब एक दिन के लिए भी गवर्नर हाउस में आता है, he makes a difference and he made a difference and that's why he is paying the price। तो आज न सिर्फ उनको सजाएं दी गई बल्कि हमारी बच्ची, हमारी बहन आलिया हमजा, जो हमारी एक्स पार्लियामेंटेरियन है, जो एक इंजीनियर है, जो एक बच्ची की मां है, और उसके साथ साथ सनम जावेद बीवी, छोटी उम्र की है, हमारी बहनों, हमारी बच्चियों की उम्र की, उनको जो सजाएं दी हैं, आप क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को? आप दुनिया को यह मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तान बनने के 77 साल बाद आज पाकिस्तान में बच्चियों से जुल्म हो रहा है, बच्चियों को सजाएं दी जा रही हैं। जब आप मिडिल क्लास की बच्चियों पे, मिडिल क्लास की पढ़ी लिखी लड़कियों पे और आप एजुकेटेड पॉलिटिकल वर्कर्स पे ये दरवाजे बंद करेंगे, तो आप मैसेज ये दे रहे हैं कि पाकिस्तान बेशक बनाया तो पॉलिटिकल वर्कर्स ने था, पाकिस्तान बेशक बनाया तो आम आदमी ने था, लेकिन आज जब ये पाकिस्तान आम आदमी के नहीं, ये खास आदमी का पाकिस्तान बन गया, ये अशराफिया का पाकिस्तान बन गया। आपने जमहूरियत को ताकतवरों की घरों की लोंडी बना दिया। कहां गया जिन्ना का वो फैसला, कहां गया जिन्ना का वो स्टेटमेंट जो उन्होंने स्टाफ कॉलेज में 1948 में दिया था, जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा, आज अचकज़ई साहब ने 11 अगस्त की स्पीच का एक हवाला दिया, मैं 1948 की स्पीच का हवाला देता हूं कि जब कायद आज़म ने आर्म फोर्सेस को कहा कि इट इज वी द सिविलियंस हु आर गोइंग टू मेक द पॉलिसीज एंड यू आर सपोज्ड टू ओबे दोज पॉलिसीज। मैं आज हुकूमत वक्त पे सवाल उठाता हूं, मैं शख्सियात के पीछे कभी नहीं गया, ना मैं शख्सियात की हर्जा सराई करता हूं, लेकिन हर ओहदे की एक तकरीम भी है, उसकी एक जिम्मेदारी भी है। फॉरेन अफेयर्स वजीर आजम का काम है। मैंने मीडिया पे और कौमी असेंबली में डिमांड की है, और आज आपके सामने, पूरे पाकिस्तान के सामने डिमांड करता हूं कि हमारे आर्मी चीफ अमेरिका गए हैं, 1.5 महीने में 2 बार गए हैं, किसी मुल्की उमूर के लिए गए होंगे, जरूरी उमूर के लिए गए होंगे, लेकिन हमारा यह हक बनता है कि कौम को बताया जाए कि वहां क्या मुलाकात में क्या बातें हुई, ट्रंप साहब से गुफ्तगू में क्या बातें हुई, क्योंकि ट्रंप से मुलाकात का इस्तेकाक वजीर आजम पाकिस्तान का था। अगर हमारे आर्मी चीफ गए हैं फबेहा, लेकिन कौमी असेंबली को इन कैमरा बताया जाए कि ये जो 2 मुलाकातें हुई हैं और जो हो रही हैं उसमें क्या डिस्कस हुआ है, ताकि कौम भी आपके फैसलों के साथ खड़ी हो। और हम ये भी तवक्को करते हैं कि हमारे आर्मी चीफ जो एक इस्लामी फौज के सरबराह हैं, उन्होंने अमेरिका जाके गजा पे जरूर बात की होगी, उन्होंने अमेरिका जाके जरूर इस बात का उनको कहा होगा कि जो जुल्म हो रहा है, अमेरिका इसराइल से ये कहे कि बस करो और ये जुल्म बंद करो। हम इस मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं। हम ये समझते हैं कि इमरान खान साहब एक शख्स नहीं, एक सोच का नाम है। इमरान खान के साथ आज पूरी पाकिस्तानी कौम क्यों खड़ी है?
وہ لوگ جو رجیم چینج میں عمران خان کے خلاف تھے, جو رجیم چینج میں ان 47 والوں کے ساتھ تھے, آپ نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ کرتے کرتے وہ رجیم چینج کے ان کے حصے دار آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے کہ رجیم چینج غلط تھا, ان کو احساس ہو گیا کہ امریکہ کی ایما پہ حکومتیں بدلنا غلط تھا, ان کو احساس ہو گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس طریقے سے سیاست میں رول جو ہے وہ غلط تھا. میں آج اپنی جماعت کی طرف سے یہ بھی کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے جب عمران خان بات کرنے کی بات کرتے ہیں طاقتوروں سے, کبھی بھی بات کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو ہٹا کے ہمیں گھوڑے پہ بٹھاؤ. نہیں, اگر ایسی بات ہوگی تو علی محمد, اسد قیصر, ثناءاللہ مستی خیل, اچکزئی صاحب, سردار لطیف صاحب, ہم ان باتوں کے خلاف ہوں گے. عمران خان کا نقطہ آئینی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بیچ میں سے نکل جائیں, ہم عوام کے لوگ ہیں, ہم نے یہ ملک بنایا ہے, کیا تھا ایک سیاسی جدوجہد سے آزاد کیا تھا, گھوڑے کی پیٹھ پہ بیٹھ کے نہیں آزاد کیا تھا, ہم اس کو چلا سکتے ہیں. جب آپ اپنے روایتی رول میں جاتے ہیں ہم آپ کو سر آنکھوں پہ بیٹھاتے ہیں, لیکن آپ جب اپنے رول کو کراس کرتے ہیں وہاں پھر گلہ ہوتا ہے. ایک شہید کے گھر کون سا سیاسی لیڈر ہے جو نہیں جاتا؟ کون سا سیاسی لیڈر ہے جو شہید کو اون نہیں کرتا؟ علی محمد اون کرتا ہے, عمران خان اون کرتا ہے, اچکزئی اون کرتا ہے, اسد قیصر اون کرتا ہے, بیرسٹر گوہر, سب اون کرتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو شہادتیں ہو رہی ہیں, خدا را سمجھیں کہ قوم لاکھوں کی تعداد میں کھڑی ہو رہی ہے, ممند میں کھڑی ہو رہی ہے, باجوڑ میں کھڑی ہو رہی ہے, وزیرستان میں کھڑی ہو رہی ہے. وہ خیبر ڈسٹرکٹ میں تیرا میں کیوں کھڑے ہو رہے ہیں؟ لاکھوں لوگ ہاتھوں میں امن کے جھنڈے لے کے کھڑے امن مانگ رہے ہیں. خدا را ان پختونوں کو عزت دیں, خدا را ان پختونوں کی جانوں کی عزت کی, مال و جان کی حفاظت کریں. یہ تو وہ پختون ہے جو بغیر وردی کے بارڈر پہ کھڑے تھے جب عمران خان وزیر اعظم تھے اور شاہ محمود وزیر خارجہ تھے. ایک ڈرون کی مجال تھی کہ پاکستان کے ایئر سپیس میں انٹر ہوتا, امن تھا, افغانستان کے ساتھ امن ہو رہا تھا, تجارتی معاملات کھل رہے تھے. یہ میرے ساتھ سپیکر صاحب میرے دائیں ہاتھ پہ بیٹھے ہیں, اگر میں ایک بات کی تعریف نہ کروں تو زیادتی ہوگی. جس طریقے سے اسد قیصر صاحب غلام خان میں, تورخم میں اور پورے بارڈر میں وہ کوشش کر رہے تھے کہ ہمارے تجارتی راستے کھلیں اور سینٹرل ایشیا تک ہماری تجارت پھیلے. آج اس قوم کو ایک سیاسی استحکام کی ضرورت ہے, آج اس قوم کو عمران خان کی ضرورت ہے. اور ہم آج 11 اگست کے دن صرف ایک ڈیمانڈ کرتے ہیں, ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے, ہمیں جناح کا پاکستان چاہیے. ہمیں جناح کا پاکستان دے دو, اپنا پاکستان اپنے گھر واپس لے جاؤ. ہماری نہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے, نہ نون لیگ سے لڑائی ہے, ہماری لڑائی اس سوچ سے ہے جو عوام کو اقتدار کے سنگھاسن سے نکال کر ڈرائنگ روموں میں فیصلے کرتے ہیں. پاکستان ڈرائنگ روم میں نہیں بنا تھا, پاکستان ان کھلے میدانوں میں, ان کھلیانوں میں ایک سیاسی موومنٹ سے بنا تھا. اور آخری بات, بڑے دکھ کے ساتھ وہ تصویر پورے پاکستانی دیکھیں جب باجوڑ کی ایک ماں ایک گاڑی کے ڈالے میں بیٹھ کے اپنے سامان کے ساتھ حیران و پریشان کہ اپنے ملک میں 85-90 سال کی عمر میں پھر بے گھر ہو گئی. اس کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے؟ باجوڑ کی بوڑھی ماں کس بات کی سزا وہ کھا رہی ہے؟ وہ اس بات کی سزا کھا رہی ہے کہ ملک کا لیڈر, امت کا لیڈر جیل میں ہے اور اقتدار کے بھوکے, اقتدار کے پیاسے ایوانوں میں ہیں. آج ہمیں ایوان کے اندر نہیں دیا گیا, اس لیے ہم باہر رہے ہیں. یہاں زمین پہ سابق سپیکر اور ہمارے محترم ممبران زمین پہ بیٹھ کے دھرنا دے کے بیٹھے رہے اور ایک ہی نعرہ لگاتے رہے کہ ظالمانہ فیصلے ہمیں نامنظور ہیں, راتوں کے فیصلے ہمیں نامنظور ہیں, لکھے لکھائے فیصلے ہمیں نامنظور ہیں, اور رہا کرو, نہ صرف عمران خان کو رہا کرو بلکہ آئین کو بھی رہا کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے صبر کی اور اتنی دیر آپ کو انتظار کرنا پڑی, میں بہت مختصر کروں گا. دیکھیں 26 سال کے بعد ہمیں 2 لخت ملک کرنے کے بعد ہوش آئی کہ ہم کوئی ایک ایسا عمرانی معاہدہ اپنے لیے بنائیں. متفقہ طور پر ہم نے 1973 کا اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا آئین اپنے لیے نافذ کیا, وی دا پیپل آف پاکستان, اور سارے نے اس پہ متفقہ طور پر. اس کے 3 ستون تھے, 3 ستونوں پر یہ جو ہے استوار کیا گیا اس آئین کو. کتنی شرم کی بات ہے کہ بابا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور رانی شہید بے نظیر بھٹو کے فرزند ارجمند, ان کی تو روحیں تڑپ رہی ہوں گی
जिना की तो रूह क्या तड़प रही होगी, इनके अपने जो है बड़ों की रूहें तड़प रही होंगी। जिस तरीके से 26वीं तरमीम जिस फिसाइयत से, जिस बेहयाई और ढिठाई से 26वीं तरमीम इसमें मंजूर करके की गई आपके सामने है। अख्तर मैंगल अपने सेनेटर्स को ढूंढ रहा था और उसे लॉबी से निकालकर व्हील चेयर पर लाया गया। हमारे एमएनएस को उठाया गया, हमारे एमएनएस पर तशद्दुद किया गया, हमारे एमएनएस की माएँ बहनें उनकी जो है मस्तूरात को उनको उठाया गया। हमारे एक एमएनए की 16 साल बेटी को उठाकर कहा कि अगर तुमने ना किया, इस तरह वोट ना दिया तो तुम्हारी इस बेटी का जो है वीडियो, वो खुदा न खास्ता तौबा इस्तग़फ़ार, मैं क्या कहूँ कि उसको बरहना करके उसकी वीडियो जो है लीक कर दी जाएगी और वायरल कर दी जाएगी। तो ऐसी फिस्ताइयत जो है ना कभी सुनने में आई थी ना देखने में आई थी। और इस तरीके से जो है 2/3 जो है जिस तरह से छीन कर डाका मार कर, वैसे तो 8 फरवरी 2024 को डाका मारा फॉर्म 47 के जरिए, लेकिन तिश्नगी न गई, फिर भी कहा कि हम नहीं, 2/3 हमें चाहिए। 2/3 इस तरीके से किया गया कि 26वीं तरमीम के जरिए की, फिर भी तिश्नगी पूरी ना हुई। तो फिर आप देखें कि हमारे 77 हमारी जो है मखसूस नशिस्तें लेकर बंदर बांट कर दी गई। ये है जमहूरियत। ये आइन की बात करते हैं। वो किस आइन की बाबा? आइन तो 1973 का आपने दफन कर दिया जब आपने अदलिया को अपनी गुलामी में ले लिया और एक सतून को मुनहदिम कर दिया। तो वो 3 सतूनों पर तो आइन रहा ही ना 1973 का। सो आपने उसको जो है गुलामी में लेकर